बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या है, ये गुफ्तगू आपने सुनी। पहले फवाद चौधरी साहब का ऐलान सुना, फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब की गुफ्तगू सुनी कि पाकिस्तान के हालात किस सिमत में बढ़ रहे हैं। तसादुम की जानिब पेशरफ्त है जो दोनों सियासी जमातें या तमाम अपोजिशन हुकूमत एक जानिब बढ़ रही है। ऐसे में एक आवाज़ उठी चौधरी शुजात हुसैन साहब की कि जिन्होंने दोनों जमातों से ये अपील की है कि खुदा के लिए मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार ना करें और ये अपने जलसों और जुलूसों की कॉल वापस ले लें। उनकी इस आवाज़ पर कौन कान धरेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन पाकिस्तान का सियासी माहौल जैसे जैसे गर्मी बढ़ती चली जा रही है, ये मज़ीद हर आने वाले दिन के साथ गर्म होता चला जा रहा है। यही आज का हमारा पहला मौजू। बाकी दीगर मौजूआत पर भी बात करेंगे। और ये साहब को मैं खुश आमदीद कहूँगा, स्टूडियो में नहीं है, कहीं और हैं। अस्सलाम वालेकुम और साहब। निवार साहब वरहमतुल्लाह। और ये सब गुफ्तगू आपने यकीनन सुनी। पहले फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जी जो अदम एतमाद की अगर नौबत आती है, अभी यहाँ पे भी फ्रंट बर्ड्स उन्होंने कहीं पॉइंट दे दिया कि अगर नौबत आती है तो जिसने वोट देना है वो यहाँ से गुजर के जाएगा और उसके बाद फिर वोट देने के बाद फिर यहाँ से गुजर के जाएगा। उसके जवाब में कल आपने देखा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी कॉल दे दी पीडीएम के कारकुनों को कि वो इस्लामाबाद पहुँचे, और आज फवाद चौधरी साहब ने फिर अपोजिशन को एक चैलेंज दिया कि जिस तरह इमरान खान साहब लाखों लोगों के जलसों से खिताब कर रहे हैं, आप भी बाहर निकलें और जलसे करें। तो ये किस जानिब जा रहे हैं हालात, और कोई संभालने वाला है या नहीं है कि कोई रोक देगा कि खुदा के लिए बैठ जाओ यार, मुल्क कहाँ जा रहे हैं, हालात कहाँ हैं? कोई है ऐसी आवाज़ जो उठेगी? देखिए, सिचुएशन तो खासी फ्लूइड होती जा रही है, लेकिन जरा सा कॉन्सेप्ट पे थोड़ी सी बात कर ली जाए। पहली बात तो यह है कि गुज़श्ता तकरीबन 30 साल से पाकिस्तान के मीडिया में एक लफ्ज बड़ा कॉमन था जिसे कहते हैं लोटे। और आपको याद होगा कि असेंबली में भी लोटे लहराए जाते थे, सब कुछ होता था। अब आज मुझे समझ नहीं आती कि ये 50-60 चैनल्स जो हैं, ये पीटीआई के उन अरकान को लोटा नहीं कह रहे कि जो वोट उसके खिलाफ देने जाएंगे। यानी बड़ी हैरानी की बात है। वो सारी अखलाकी इक़्तिदार, वो मॉरल वैल्यूज, वो पार्टी डिसिप्लिन, वो छोड़ के जाना बड़ा अजीबोगरीब सा लगता है। अब इमरान खान के क्राउड ने चैलेंज तो ये किया है कि उन्होंने किसी अपोजिशन के रकम को तो नहीं कहा कि मत जाओ वहां पर, कि जो पीटीआई के लोग छोड़ के वहां जाएंगे उनका हम देखेंगे कि वो कैसे जाते हैं। वाबदार बात है, ये एक वोटर का एक हक भी है कि वो अपने उस बंदे का गिरबान जरूर थामे, बेशक उसके अंदर वो कोई मसला ना करे कि भाई तुम वोट लेके गए थे इमरान खान के नाम पे, तुम वोट लेके पीटीआई के झंडे पे गए थे, तुम कहां जा रहे हो? या तो अगर तुम में गैरत, इज्जत, हमीयत कोई चीज है, तुम पार्टी से इस्तीफा दो, इमरान खान की अक्सरियत खुद बहुत खत्म हो जाएगी। देखे ना, अगर ये सारे मतलब आपके कहने का मतलब ये है कि वही कुछ किया जाए जो पंजाब असेंबली में मुस्लिम लीग नून के अपने जो बागी कारकुन जो अराकीन थे उनके साथ किया था। लोटे लहराए थे, लोटे फेंकते थे। अभी किया ना उन लोटे। नहीं, मैं कह रहा हूं पाकिस्तान में जब से अदम एतमाद की तहरीक आई है, एक चैनल ने भी ये बात नहीं की। सब उनको ज़मीर की आवाज की बातें कर रहे हैं। एक साफी ने ये बात नहीं की कि ये वो लोग हैं कि इनसे ज्यादा कोई बेज़मीर हो ही नहीं सकता कि जो शख्स एक पार्टी की टिकट लेता है, वोट लेता है, उसकी आइडियोलॉजी पे बात करता है, लोगों को उसकी आइडियोलॉजी के ऊपर कायल करता है, लोग उसको वोट देते हैं और उसके बाद वो कहता है कि नहीं मैं तो उसके आइडियोलॉजी के खिलाफ हूं, और वो असेंबली का रुकन भी रहता है। तो एक बात यह है, तो ये तो होगी उसूली बहस। उसूली बहस कोई नहीं करेगा पाकिस्तान में। मैंने देख लिया है कि मीडिया बजाते खुद बहुत बायस हो चुका हुआ है। मुझे एक साफी नजर आ जाता ना कि जो ये कह रहा होता कि भाई ये कौन लोग हैं, मौलाना फजल रहमान की पार्टी से कोई छोड़ के जाए, मैं देखता हूं कैसे नहीं कहेंगे। नून लीग से छोड़ के गए वो पीर साहब जो है शेखुपुरा वाले, उनके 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 ऊपर लोटा लगा। लेकिन जहांगीर तरीन के सारे लोग जो हैं ये बहुत इज्जतदार लोग हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है वहां से जहां आए हैं। तो एक बात तो यह है, और मौलाना फजल रहमान को भी कम से कम जेब नहीं देता कि इतनी शानदार किस्म की मुतशर्रे किस्म की चेहरे के साथ वो इस तरह की गुफ्तगू करें। बहरहाल ओके, यह मेरा एक ज़ाती तजर्बा था जो मैंने गुज़श्ता 10 दिन के जज्बात की सूरत हाल में देखा। और अगर कुछ 4 लोग भी कह रहे होते ना कि ये गलत कर रहे हैं तो मैं कभी ना बोलता। अब आते हैं ये सिचुएशन। ये सिचुएशन जो है बनी नहीं, बनाई गई है। और इस सिचुएशन की सूरत हाल ये है कि मेरा तजजिया ये है, मेरा अंदाजा ये है कि दोनों के पास 172 नहीं है और दोनों मैदान के अंदर लड़ना चाहते हैं। अच्छा। और दोनों 172 पूरा नहीं कर पा रहे।
یہی وجہ ہے کہ وہ میدان میں آنا چاہتے ہیں. اب 172 جو ہیں وہ پورے کرنے ہیں اپوزیشن نے, لیکن وہ وہاں پر 23 مارچ کو آئے گی. میں آپ کو ذرا سا تھوڑی سی دیر کے لیے, جس کو میں 6 مہینے سے رو رہا ہوں کہ اس ملک کو یوکرین بنایا جا رہا ہے, 6 مہینے سے میں لکھ رہا ہوں. 2004 میں یوکرین میں اورنج ریولوشن آیا تھا, اور انہوں نے باقاعدہ اس وقت جو رشیا کا پرو رشیا تھا نا, وکٹر یاکووچ, اس کے خلاف ایک موومنٹ چلائی تھی. میں آپ کو بتاؤں, گارڈین نے جب وہ موومنٹ کامیاب ہوئی اورنج ریولوشن کی, تو گارڈین نے بتایا کون کون سے لوگ ان کو فنڈ دیتے تھے. یہ آپ میں ذرا بتاؤں. نمبر 1, یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ان کو فنڈ دیتا تھا, یو ایس ایڈ ان کو فنڈ دیتا تھا. اس کے بعد نیشنل ڈیموکریٹک انسٹیٹیوٹ فار انٹرنیشنل افیئر یہ فنڈ دیتا تھا. اس کے بعد ریپبلکن انسٹیٹیوٹ فنڈ دیتا تھا. اس کے بعد فریڈم ہاؤس فنڈ دیتا تھا. اس کے بعد انڈومنٹ فنڈ فار دا ڈیموکریسی فنڈ دیتا تھا. اور یہ پورے کا پورا فنڈنگ وہاں ہوئی, ان کو پیسے دیے گئے, ان کو کھڑا کیا گیا, اور وہ اس کو اتارا گیا. پھر روس اس میں آ گیا. روس اس کشمکش میں آ کے اس نے اپنا بندہ لے کے آیا, وہ وکٹر یاکووچ کو دوبارہ, کیونکہ یہ لیس چینکو کو لے کے آئے تھے, اور 2010 میں وہ الیکٹ ہو گیا. انہوں نے پھر پورے کے پوری اپنی انویسٹمنٹ کو اکٹھا کیا. اس کے خلاف اعتماد نہیں لا سکتے تھے, انہوں نے جلسے کرنے شروع ہوئے. ایمبیسڈر پہلے ملنا شروع ہوئے تمام لوگوں کے ساتھ, اپوزیشن لیڈروں کے ساتھ, ان کو وہاں لے کے آئے, کیف شہر میں کھڑا کیا. ایمبیسڈر ان کے جلسوں میں جاتے تھے. ادھر سے روس والوں نے بھی سامنے آ گئے, جیسے عمران خان اور یہ آ رہے ہیں. اب یہ دونوں مقابلے میں آئے, تقریباً 100 کے قریب بندے مرے, 150 کے قریب لوگ جو تھے وہ مسنگ پرسن ہوئے, 20,000 لوگ زخمی ہوئے. اور آخر میں اس نے کہا جی میرا استعفیٰ لو, میں مزید خون نہیں دیکھ سکتا, وہ بھاگ گیا. بیسیکلی یہ جو سلوشن دیا جا رہا ہے عمران خان کو, یہ کریمیا والا سلوشن ہے. لیکن مسئلہ سارا یہ ہے کہ میں کل بھی کہا تھا عثمان صاحب, یہ جب میدان سجے گا تو یہ پاکستان کریمیا نہیں ہے, پاکستان یوکرین نہیں ہے. پاکستان کے اندر جس طرح کی دشمنداری بن چکی ہوئی ہے, یہ 100-150 بندوں کے خون سے جو ہی نہیں بجھتی یہ پیاس ان لوگوں کی. یہ بہت کمال کے لوگ ہیں, یہ تو پورے کا پورا 30 سال ہزاروں بندے کراچی میں بھون دیتے ہیں, ان کی پیاس نہیں بجھتی. یہ اوپر سے لے کے نیچے تک شیعہ سنی میں بھون دیتے ہیں, ان کی پیاس نہیں بجھتی. یہ بہت برا ہونے جا رہا ہے اسلام آباد میں. اس حالات کو سنبھالنے والا کوئی نظر آتا ہے آپ کو اوریہ صاحب؟ سنبھالنے والا کو نظر آتا ہے؟ انٹروین کون کرے کہ تصادم کے جانب حالات نہ بڑھیں؟ جب اب دیکھیں, پہلی بات تو ہے تو مسئلہ یہ ہے کہ سارے خوش ہیں کہ وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں. اب وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں. دیکھیں میری بات, تصادم کس کے فائدے میں ہے؟ تصادم کس کے فائدے میں ہے؟ یہی تو اگر وہ کل آئیں گے, دیکھیں میں بتاؤں, ضیاء الحق سے شاندار طریقے سے انٹروین اور پاسبل طریقے سے انٹروین کرنے کوئی نہیں آیا تھا. پاکستان کو اپنے خون میں لائے ہوئے دیکھا تھا. اور آپ کو یاد ہے کہ بھٹو جو ہے اس کو 12 ملکوں میں چلا گیا تھا, روس وغیرہ کا دورہ کر کے آیا تھا, اس نے کہا کہ 15-16 ہزار بندے مار دو, ہم دیکھ لیں گے. اور یہ پوری رپورٹس آ چکی ہوئی تھی. لیکن ضیاء الحق کو گالی پڑتی ہے, وہ کہتے ہیں ہم کیوں گالی کھائیں؟ یہ ملک جو ہے اس کو اگر انٹروین کرو, اس ملک کے اندر اگر لوگوں کو خون خرابے سے بچاؤ, تو اس ملک کو انسان کی جان نہیں, جمہوریت عزیز ہے. اس ملک کو آگ لگنا عزیز نہیں, جمہوریت عزیز ہے. ان کو جمہوریت, ان کو قرآن و حدیث سے اوپر کی چیز ہے. مولانا فضل الرحمان کے لیے بھی جمہوریت بہت بڑی چیز ہے. مولانا فضل الرحمان کو کہو اسلامی نظام نافذ کرنا ہے, جمہوریت کو کہا نہیں جمہوریت نافذ کرنی ہے. اور یہی مسئلہ سمجھے عثمان صاحب, یہ سارے کے سارے مل کے اسلام آباد کے اندر ایک ایسی کیفیت پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے مستقل ڈسٹیبلائز ہو. دیکھیں یاد رکھیں, یوکرین کے بارے میں امریکہ کی پالیسی یہ ہے اس کو پرامن رکھا جائے اور وہ ہمارا ساتھی ہو. پاکستان کے بارے میں ان کی پالیسی یہ ہے کہ اس کو ڈسٹیبلائز رکھا جائے, یہاں کو مستحکم گورنمنٹ نہ ہو, یہاں کو اکنامک صورتحال بہتر نہ ہو. اور کیوں؟ اس لیے کہ چین کا جو راستہ ہے سی پیک کا, وہ آگے بڑھ جائے گا. بہت خطرناک صورتحال ہے, شدید قسم کی. کیونکہ ظاہر بات ہے مولانا فضل الرحمان کے لوگ ظاہر بات ہے کہاں سے چلیں گے؟ کے پی کے سے چلیں گے, وہاں سے چلیں گے. مولانا فضل الرحمان کا معاملہ بالکل وہی ہے کہ جیسے کسی محلے کے مسجد میں مولوی کی
को निकाल देते हैं कमेटी, तो अपने सारे मसलक वालों को बुला देता है। देवबंद हो तो देवबंदियों को बुलाता है, बरेली हो तो बरेलियों को बुलाता है, शिया हो तो शियों को बुला लेता है, और वो अपनी दोबारा कब्जा करना चाहते हैं। उनकी मस्जिद जो छीनी है, जिसको वो कहते हैं, उसके लिए अपने मसलक के लोग आते हैं। उनका इस्लामाबाद के धरने के अंदर कोई कॉमन मैन नहीं था, चलो कोई देखते हैं कॉमन मैन क्या नहीं था। क्या होता है, लेकिन यहाँ ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद आएंगे। और एक तो मुस्लिम दुनिया आज इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मना रही है, और साथ ही भारत की एक कर्नाटका रियासत ने हिजाब के खिलाफ एक फैसला दिया है, उस पर डिस्कशन करेंगे लेकिन ब्रेक के बाद।